बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 6 शेयर करनी हैं, 6 स्टोरीज़ इंतहाई अहम स्टोरीज़ हैं। जहांगीर तरीन साहब के भाई आलमगीर तरीन ने ख़ुदकुशी की और उस पर किस तरीके से यूथी सियासत कर रहे हैं, ये आपसे डिस्कस करना है। इलेक्शन वक्त पर होंगे, ये क्वेश्चन कर रहा हूँ, ये मेरी सेंट्रल स्टोरी है, यूँ समझ लीजिए। इलेक्शन वक्त पर होंगे या निगरान हुकूमत की जो मुद्दत है वो बढ़ा दी जाएगी, या जो मौजूदा असम्बली है इसकी मुद्दत बढ़ा दी जाएगी। बहुत ही अंदर की बात मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है। ये अदालत 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को बाइज़्ज़त बरी करने का हुक्म देती है। ये फ़ैसला है, इस फ़ैसले को डिस्कस करना है। वाइट हाउस को अचानक क्यों खाली कराना पड़ा, इस पर भी बात करनी है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ पीटीआई सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई, इस पर भी बात करनी है। जनूबी कोरिया में डॉक्टर्स पेशा क्यों छोड़ने लगे, ये बहुत दिलचस्प ख़बर है, सबक आमोज़ किस्म की ख़बर है। इन 6 स्टोरीज़ के साथ मैंने आपको भाई 4 वीडियोस दिखानी है, एक तस्वीर दिखानी है। ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वीडियोस हैं और तस्वीर भी। चूँकि सारी बड़ी काम की बातें मैं जल्दी ज़रा बता दूं कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो सिलाई मशीनें उनमें 50% का टारगेट हमने अचीव कर लिया है। अब 2 हमारे प्रोजेक्ट्स हैं। एक प्रोजेक्ट है कि हमें तकरीबन कोई 15 जगहों से ऐसी, कल भी मैंने डिस्कस किया था, जहाँ जौहर का पानी पीते हैं, जहाँ से जानवर पानी पीते हैं, इंसान भी वहीं से पीते हैं, हमने 15 मोटरें लगवा के देनी है। बहुत सवाब का काम है भाई पानी पिलाना किसी को। और वैसे पानी एक बेसिक एमेनिटी, बेसिक नीड है ज़िंदगी की। तो आप किसी को पानी पिलाते हैं साफ़ सुथरा, मैं समझता हूँ आज ये बहुत बड़ी नेकी है। इस पर भी बात करेंगे और ये नंबर भी डिस्प्ले हो रहा है, सारा कुछ भी। 2 दर्जन के करीब हमने लोगों को ना, मुझसे बड़े एक रब्ता किया लोगों ने, सर हमें फालिज है और हमें कोई सिर्फ़, और हमें कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ़ हमें व्हील चेयर चाहिए। ये एक ऐसा मैं समझता हूँ कि मासूमाना किस्म का मुतालबा था कि मुझे, मेरा दिल दुखता है, आप यकीन कीजिए ऐसी चीज़ों से। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करम करेगा, आप तामुन फरमाएंगे, ये जैसे ही होगा। तो उसमें मैं आपको पहले एक वीडियो दिखाने लगा हूँ, उसके बाद मैं तस्वीर दिखाऊंगा। यहाँ पे तस्वीर दिखाऊंगा भी सही, ये आप पहले वीडियो देख लें। कल इस पर मैंने बात भी की थी कि किस तरीके से 3 अरब डॉलर, किस तरीके से 3 अरब डॉलर की बंदर बांट की गई। जहाँ ये मुल्क एक डॉलर को तरस रहा था, इमरान खान जैसे इंसान ने किस तरीके से 3 अरब डॉलर कैसे कैसे लोगों में बांटे। खुर्रम हुसैन साहब हैं, आप जानते हैं, बहुत ही संजीदा, बहुत ही सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत ही रिस्पॉन्सिबल, बहुत अच्छा लिखते हैं। ये क्या कह रहे हैं एक टॉक शो में, ये ज़रा आप सुनिए कि ये जिनको 3 अरब डॉलर दिए गए क्या हुआ। पता है कि एक साहब ने, यही वाले लोग, इस लोन की स्कीम के जरिए पैसे लेके एक प्राइवेट जेट इंपोर्ट किया और सुनने वो मशीन ही तो मशीन है ना यार, वो भी तो मशीन है। हाँ, सुनने में ये आ रहा है कि बाद में उसका किसी तरह का कोर्ट केस बन गया, जिसकी तफसीलात मेरे पास अभी है नहीं, लेकिन मैं उनको हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। और कोर्ट में अपेरेंटली उन्होंने जाके आर्ग्यू किया कि क्यों भाई जेट, प्राइवेट जेट जो है वो एक मशीन होता है। आखिर तो मैंने मशीनरी इम्पोर्ट की है। जस्ट इमेजिन कि एक बंदे ने, जिसको ये 620 लोगों में से एक बंदा था, ये तो एक बंदे की कहानी बता रहे हैं ना, कि उसको कर्ज़ा मिला 0% सूद पे कर्ज़ा मिला और उसने बाहर से अपना प्राइवेट जहाज़ मंगवा लिया। कर्ज़े दिए जाते हैं ना जनाब, ये कहेंगे कि हमने इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए ये वो किया। तो वो बाद में जब कोर्ट केस उन पे बना तो उन्होंने वो कहा कि ये भी एक मशीन है। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए किस बेदर्दी से इस मुल्क को लूटा गया। ये वो लोग हैं जो रियासत मदीना बनाने के, ये अब इसमें। उसके बाद ये तस्वीर आपको नज़र आ रही है, ये फार्चूनर की तस्वीर है, ठीक। पंजाब में जितने भी डिप्टी कमिश्नर्स यानी डीसीज़ या डीसीओज़ हैं, हर एक को
ایک نئی 2023 کی فارچونر دی گئی ہے. ہاں جی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو جن کو عمران خان نے کہا تھا، یہ اس کے دور میں یہ اپروول ہوئی تھی، جس کے دور میں بھی ہوئی. یہ اپروول اگر اس کے دور میں ہوئی تھی تو اس حکومت کو روک دینی چاہیے تھی. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب کے پینشنر کا اضافہ 5% ہوا ہے، اور ان کا اضافہ 1 سے 16 تک 35 نہیں غالباً 30% ہوا. اب وہ احتجاج کر رہے ہیں، وہ دھرنے دینے کے لیے تیار ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری طرف یہ حالت ہے اشرافیہ کی. جو بھی ہو، جو حکومت بھی ہو، میں کسی کا نام نہیں لے رہا، میں صرف اشرافیہ کی. قوم کے پاس کھانے کا آٹا نہیں ہے، ان کی عیاشیاں نہیں ختم ہوتی کہ ڈی سی کے پاس پہلے گاڑی نہیں ہوگی کیا؟ اچھی گاڑیاں ہیں ان کے پاس، لیکن نئی 2023 کی فارچونر ان کے آپ اندازہ کیجئے. یہ پھر ہم کہتے ہیں کہ جناب IMF ہمیں قرضہ نہیں دیتا. ہم یہ اس قسم کے قوم ہیں، اس قسم کی یہی کرتے ہیں ہم. اس کے بعد میں آپ کو جلدی 2 چول سنا دوں. ٹھیک ہو گیا؟ نہیں، چولیں 2 چولیں سنا دوں. خان صاحب کی چولیں ہیں جناب، ٹھیک ہے نا، وہ آپ ذرا سنیں، آپ حیران رہ جائیں. لیکن صرف یہ چولیں بھی نہیں، یہ بڑا سیریس معاملہ ہے. ویسے میں نے کچھ لوگوں سے بات کی، میں نے کہا جی یہ کوئی ہے اس طرح کی کوئی قرآن مجید میں آیت؟ تو انہوں نے کہا جی نہیں ہے، ہمیں تو نہیں ہے. میں نے کچھ حفاظ سے بھی بات کی، قاریوں سے بھی بات کی، لیکن میں نے پھر چھوڑ دیا ریسرچ. میں نے کہا جی میرے جو سننے والے ہیں، جو ویورز ہیں، ماشاءاللہ ہر شعبے کے ایکسپرٹ ہیں. ان میں قاری صاحبان بھی ہیں، حفاظ بھی ہیں، حافظ قرآن علماء بھی ہیں، مفتیان کرام بھی ہیں، بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں. ان پہ چھوڑ دیتا ہوں، آپ سن لیں. یہ آپ دیکھیں یہ خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں. ہمارے قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ظلم برداشت کرنے سے بہتر ہے مر جاؤ. قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ظلم برداشت کرنے سے بہتر ہے مر جاؤ. قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ظلم برداشت کرنے سے بہتر ہے تم مر جاؤ. یہ میں نے کوشش کی کہ مجھے کوئی وہ آیت ملے، لیکن کوئی نہیں ملی. اب یہ اس طرح کے مذاق قرآن کے ساتھ کرنا یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. ایک اور چول سنیں، میں آپ کو انشاءاللہ 1 سیکنڈ کے لیے بھی بور نہیں ہونے دوں گا، نہ یہ ویڈیوز میں نہ آگے. بہت کام کے ٹاپکس ہیں، اتنے کام کے ٹاپکس ہیں آپ حیران رہ جائیں گے. یہ دیکھیں. 3 نومبر کو میرے اوپر جو وزیرآباد میں واردات تھی، اس سے پہلے میرا ہیلی کاپٹر آ رہا تھا، بڑا ہیلی کاپٹر تھا. ہم DI خان پختونخوا ادھر سے آ رہے تھے واپس سے ریلیف دینے کے لیے. جب سیلاب آیا ہوا تھا، اس کے اندر پٹرول مکس کیا گیا. وہ ہیلی کاپٹر بچتے وہاں سارا پہاڑی علاقے میں وہ بڑا ہیلی کاپٹر تھا، لینڈ ہی نہیں کر سکتا تھا. وہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ بچتے ایک جو بھی پہلی جگہ ملی اس کے آ کے اس کے پوٹوار اتر گیا. پھر ایک آدمی انہوں نے سن لیا آپ نے، میرا ہیلی کاپٹر آ رہا تھا. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر کے کیس انہوں نے قانون سازی پاس کی تھی کہ جی ہیلی کاپٹر کا جو یہ استعمال کیا ہے نا رکشے کی طرح، اور خیبر پختونخوا اسمبلی نے قانون سازی کر لی تھی، ایک قانون پاس کیا کہ جس طرح سے خان صاحب نے رکشے کی طرح ہیلی کاپٹر استعمال کیا، خان صاحب نہیں ہر ایرے غیرے نے وہاں پر، تو کوئی نہیں پوچھ سکتا، کوئی قانون نہیں پوچھ سکتا، کوئی کورٹ نہیں پوچھ سکتا. اس طریقے سے انہوں نے ہیلی کاپٹر استعمال کیا. دوسری بات کہہ رہے ہیں ہم ریلیف کے لیے گئے ہوئے تھے. آپ نے 13 ارب روپیہ جمع کیا، آپ نے خود کہا تھا. 13 روپے کہیں نہیں لگائے آپ نے، نہ کرونا میں نہ فلڈ میں. ٹھیک ہے نا. اچھا کہہ رہے تھے کہ یہ میرے ہیلی کاپٹر آ رہا تھا تو مجھے مارنے کے لیے کسی نے پیٹرول اس میں مکس کر دیا. ٹھیک ہے نا. اب یہ چولیں آپ سنتے جائیں. ٹھیک ہے. اب آخری میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانے لگا ہوں، پھر اس کے بعد میں اپنے اصل ٹاپکس پہ آتا ہوں. یہ ویڈیو فرانس کی ہے. فرانس میں آج کل احتجاج اور مظاہرے جاری ہیں، اور وہ جو لڑکا مارا گیا پولیس کے ہاتھوں، اس کے پورے فرانس میں مظاہرے ہیں. یہ ذرا چیک کیجیے گا، میں یہاں نہیں لگا رہا کیونکہ یوٹیوب کی پالیسی ہوتی ہے. یہ میں آپ کو دکھا ضرور رہا ہوں
فرانس کی پولیس کس طریقے سے خواتین پر تشدد کر رہی ہے، یہ دیکھ لیں۔ اب آپ امریکہ سے کہیں، امریکہ کے سینیٹر سے کہیں کہ آپ خط لکھیں، اب یہاں پر انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی سانپ سونگھ گیا ہے، یہاں امریکن سینیٹرز کو بھی، کانگریس مین کو بھی سانپ سونگھ گیا ہے، یہاں پہ باقی یورپین جو کنٹریز ہیں ان کے سفیروں کو بھی سانپ سونگھ گیا ہے۔ تو بھائی جب قانون ہاتھ میں لیا جائے، جب دنگا فساد ہو، جب انہوں نے کسی آرمی کی تنصیبات پہ حملہ بھی نہیں کیا، انہوں نے کس طرح کا نظر نہیں آ رہا کہ جلاؤ گھراؤ کیا ہو، اس کے باوجود بھی پولیس ان کے ساتھ یہ حشر کر رہی ہے، خواتین کے ساتھ کر رہی ہے، گھسیٹ رہی ہے۔ ہمارے ہاں جنہوں نے جس طریقے کا یہاں پہ عورت کارڈ کھیلا جاتا ہے، یہاں پہ خواتین کارڈ کھیلا جاتا ہے۔ آ جائیں بھائی، جہانگیر ترین کے بھائی عالمگیر ترین نے خودکشی کی، ایک غلط فعل ہے، لیکن اس خاندان کے لیے، اس گھر کے لیے بہت بڑا المیہ ہے، بہت بڑی غم کی خبر ہے، بہت افسوسناک خبر ہے۔ ہم ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بخشے، اللہ تعالیٰ جہانگیر ترین صاحب اور ان کے خاندان کو اور ان کے جو پسماندگان ہیں عالمگیر ترین صاحب کے، ان کے جو ہے نا ان کو صبر جمیل دے۔ لیکن اس موقع پر بھی یوتھ یہ پیچھے نہیں رہے، انہوں نے ایک خط بھی لکھا اور کہا کہ جی وہ بیماری کا کوئی ذکر کیا، ساتھ یہ بھی لکھا کہ جی وہ ایک صفحے کا خط ہے، وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، ساتھ بیماری کا بھی ذکر کیا۔ وہ خط انگریزی میں ہے، اور کہ مجھے اسٹیرائڈز کھانا پڑتے تھے، لینا پڑتے تھے، پھر کچھ اور چیزیں بھی، مجھے وہ نیند کی گولیاں، اور یہ میں اس سے تنگ آ گیا، اور اس طریقے سے یہ انہوں نے لکھا۔ یوتھیوں نے اس کے نام پہ ایک جعلی من گھڑت خط بنا لیا، اور وہ اردو میں بنا لیا، اور بڑے بڑے ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے وہ خط جاری ہو گیا۔ انہوں نے کہا جی دیکھیں، اس میں لکھا ہوا ہے اس اردو والے خط میں کہ جی دیکھیں چیف جسٹس صاحب بھی کچھ نہیں کر رہے، چیف جسٹس بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئے ہیں، جب ان کو انصاف دینا تھا تو انہوں نے انصاف نہیں دیا، انصاف کی کرسی پھر چھوڑ دینی چاہیے۔ اور ساتھ یہ لکھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر پاکستان کو کوئی بچا سکتا ہے تو وہ عمران خان ہے، اور کوئی نہیں بچا سکتا۔ یہ اردو کا خط تھا۔ یہ یوتھیوں نے چول نہیں ماری، یوتھیوں نے فراڈ کیا ہے۔ یہ وہ فراڈیے ہیں، یہ ایسی فراڈیا قوم ہے، ٹولہ ہے، ایسا فراڈیا ٹولہ۔ وہ کہتے ہیں یار بات یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص حالت نزع میں ہونا تو وہ بے شرم سے بے شرم، وہ ڈھیٹ سے ڈھیٹ، بے غیرت سے بے غیرت بھی ہو نا کوئی، اگر وہ حالت نزع میں ہو تو عام طور پہ، کیونکہ یہ میں اپنا لا گریجویٹ بھی ہوں، کچھ عرصہ میں نے پریکٹس بھی کی، اس میں بھی ہم سنتے تھے پولیس سے باقی کو، یار حالت نزع میں جو شخص ہوتا ہے نا، جو مرد یا خاتون، وہ اس کے بیان کو بہت ہی اہمیت دی جاتی ہے، کیونکہ عام طور پہ کنسیڈر یہ کیا جاتا ہے کہ حالت نزع میں بندہ جھوٹ نہیں بولتا، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ بس میں مرنے لگا ہوں یا مرنے لگی ہوں، ٹھیک ہے نا، میرا انتقال ہونے لگا۔ آج کل جو یوتھی ہیں، تحریک انصاف ہے، وہ سیاسی اعتبار سے حالت نزع میں ہے، یہ اس میں کوئی ڈیبیٹیبل بات نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے، ٹھیک۔ یہ ایسی بے شرم قوم اور یہ ایسا بے شرم ٹولہ ہے کہ جو حالت نزع میں بھی جھوٹ بول رہا ہے، جو حالت نزع میں بھی جعلی کام کر رہا ہے، یہ یوتھی حالت نزع میں بھی جھوٹ کا سہارا لے رہے ہیں، یہ اسی طرح سے جھوٹی خبریں پھیلا رہے ہیں۔ انہوں نے خط انگریزی میں لکھا، وہ سامنے آ گئی ہے، انہوں نے اس کے نام پر، مرحوم کے نام پر خط اردو میں بنا کے جھوٹ گھڑ کے، اب وہ خط پتہ نہیں ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں لوگوں تک چلا گیا۔ انہوں نے سب نے اپنے اپنے اکاؤنٹ سے یہ جو پری پلانڈ ایجنڈا پروپیگنڈا والے بیٹھے ہیں ان نے پہنچا دیا۔
اب وہ ڈیلیٹ بھی ہو جائیں، وہ ختم بھی ہو جائے، اس کی تردیدیں بھی ہو جائیں، جن تک پہنچنی تھی یہ پہنچ. یقین کیجئے آپ وہ لوگ اتفاق کریں گے. معاف کیجیے گا، میں ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے انڈو پاک ہسٹری سے بھی دلچسپی ہے، اسلامک ہسٹری سے، یورپین ہسٹری، جو بھی. آپ لوگ مجھ سے اتفاق، آپ پڑھیں، آپ فاشزم کو پڑھیں، نازیزم کو پڑھیں، ہٹلر کے، اسی طریقے سے آپ بی جے پی کی ہسٹری پڑھیں، RSS کی پڑھیں، یہ جتنے بھی پڑھیں نا. میں آپ کو چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں، میں آپ کے لیے ہر کسی سے مناظرے کے لیے تیار ہوں. جس طریقے کا فتنہ انگیزی، جس طریقے کا فراڈ، جھوٹ، منافقت، بے شرمی، فتنہ یہ قوم یوتھ میں ہے نا، نہ میں نے فاشزم میں دیکھا ہے، نہ نازیزم میں دیکھا ہے، نہ میں نے RSS میں دیکھا ہے، نہ میں نے BJP میں دیکھا ہے، نہ کسی میں دیکھا ہے. آپ یقین کریں، جو فتنہ اور جو بے شرمی، جو ڈھیٹ پن، جو جھوٹ، جو پروپیگنڈا، جو پلانٹڈ ایجنڈا میں نے اس میں دیکھا ہے، یوتھیوں میں، یہ کسی میں نہیں دیکھا. تاریخ کا مطالعہ کر لیں، جس نے مطالعہ کیا ہے تاریخ کا اسٹڈی، وہ میری انشاءاللہ گواہی دے گا. الیکشن وقت پر ہوں گے یا نہیں؟ اسمبلیاں ٹوٹیں گی وقت پر یا وقت سے پہلے؟ نگران حکومت کا ٹائم بڑھ جائے گا یا نہیں بڑھے گا؟ یا موجودہ اسمبلی کی مدت بڑھ جائے گی؟ بڑے کام کے کوشچنز ہیں نا، ٹھیک ہے نا. آپ کو انتظار ہوگا اس سٹوری کا، یہی میری سینٹرل سٹوری ہے. الیکشن زرداری صاحب چاہتے ہیں وقت پہ ہو جائے، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب بس اکتوبر نومبر میں الیکشن ہوں. ٹھیک، اس کی وجہ ہے نا بھائی، اس کی وجہ ہے. اور ہر کسی کو اپنا اپنا جو پولیٹیکل صورتحال ہے جو سوٹ کرتی ہے جس طریقے سے. دیکھیں بہت ساری یہ الائنس کی حکومت ہے اتحادیوں کی، اس میں نون لیگ بھی ہے، اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، MQM بھی ہے، مولانا صاحب بھی ہیں، باقی چھوٹی جماعتیں بھی ہیں، ANP بھی ہے، وغیرہ وغیرہ. ٹھیک، اور اس کا تقریباً یوں سمجھ لیں 50% نون لیگ ہو، میرا خیال تو 50% بھی ٹوٹل نہیں ہوگی. لیکن جو بھی مہنگائی، بے روزگاری، کسی سے جو بھی ڈسکریڈٹ ہے نا، وہ 99% نون لیگ کے پاس جا رہا ہے. ڈسکریڈٹ، جو کوئی بھی لان تان کرتا ہے نا، جو بھی ٹارگٹ کرتا ہے، جو بھی گالیاں دیتا ہے، اس کا ڈسکریڈٹ نون لیگ کو جا رہا. لیکن اب معاملات بہتر ہونے لگ گئے. اب معاملات، تیل بھی روس سے آ گیا، 2 دفعہ آ گیا، سستا تیل آ گیا، اب وہ مارکیٹ میں آئے گا. اس میں بھی اب اسی LPG بھی آ گئی، سستی LPG آ گئی. وہ بتا رہے تھے کہ پر بیرل یا پر جہاز پتہ نہیں کتنا ہمیں روس سے کتنے ملین جو ہے نا فائدہ ہوا ہے اس کا. وہ ابھی ریفائن ہو کے جب مارکیٹ میں آئے گا اس کا فائدہ ہوگا. مہنگائی بھی یکدم 8-9 درجے نیچے آ گئی. ڈالر بھی کنٹرول میں آنے لگ گیا. یہ جو تنخواہیں بڑھی ہیں یہ بھی اچھی خاصی بڑھی ہیں. ٹھیک ہے، بجٹ بھی بہت اچھا آ گیا ہے. اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری چیزیں کنٹرول ہو گئی ہیں. یہ IMF کے ساتھ سٹاف لیول کا معاہدہ بھی ہو گیا ہے. اب ڈالروں کی بھی بالکل برسات ہوگی. یہ کسی کو کسی قسم کی شک نہیں ہونا چاہیے. یہ بالکل وہ صرف 3 ارب ڈالر نہیں ملے گا کہ چائنا، سعودی عرب، UAE، قطر، ادھر ادھر سے باقی جگہوں سے ملے گا. وہ جن لوگوں نے پلیج کیا تھا یہ فلڈ والی جو کانفرنس ہوئی تھی وہ بھی سارے آئیں گے. تو یہ ایک سلسلہ چل پڑا ہے بہتریوں کا. اب ڈسکریڈٹ نہیں ہوگا، اب جو کریڈٹ ہوگا. ظاہر ہے جن کو ڈسکریڈٹ اگر سارے کا سارا 100% نون کی طرف گیا ہے، بھائی سب نے اپنا اپنا حصہ تو ہے نا، سب کا مزے تو سب کر رہے ہیں. لیکن جدھر کی لعنت پڑتی ہے وہ صرف ایک نون لیگ پہ، اور ڈسکریڈٹ ان کو ملتا ہے. تو اب جب کریڈٹ کی باری آئی ہے تو پھر اسی طرح کریڈٹ بھی سارا نون لیگ کو جائے گا. تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں، پھر کون چاہے گا کہ یار یہ اس کو ذرا آگے کر دیں، کیونکہ وہ اب کریڈٹ اب 2-4-6 ہفتے گزرے یا 3 مہینے گزرے تو وہ ساری چیزیں اچھائی کی طرف، مہنگائی بھی کم، ساری چیزیں یہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. اور جب یہ ساری چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی تو اس کا کریڈٹ نون لیگ کو جائے گا. تو پھر زرداری صاحب ہوں یا کوئی اور ہو، وہ کیوں چاہیں گے کہ الیکشن آگے جائیں؟ آپ کو سمجھ تو آ گئی. ٹھیک، اچھا ایک سجیشن یہ ہے کہ جی 10 تاریخ کو اسمبلیاں توڑ دی جائیں، تاکہ 13 کو نہ توڑی جائیں، تاکہ ہمیں جو ہے نا 3 مہینے مل جائیں بجائے 2 مہینوں کے. ٹھیک، اچھا جب اسمبلی اپنی مدت سے پہلے ٹوٹتی ہے تو 3 مہینے مل جاتے ہیں. پوری مدت پہ ٹوٹے تو 60
दिन 2 महीने मिलते हैं। अच्छा, एक ये भी है, लेकिन उसमें कुछ कबाहतें हैं। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी असम्बली में तकरीर की। उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ साहब को पाकिस्तान आने में किसी किस्म का रिस्क नहीं लेना चाहिए। इस रिस्क से क्या मुराद है? अगर असम्बली पहले टूट जाती है तो फिर नवाज़ शरीफ को तो आना पड़ेगा। अगर वो नहीं आते, अगर वो 15 सितंबर के बाद आते हैं तो टाइम ही कितना होगा, पहले उनके केसेस ख़त्म होंगे तो तब वो कैंपेन चलाएंगे। कैंपेन तो वो तब चलाएंगे ना कि केसेस ख़त्म होंगे, तो तब बहना भी तो उन पे केसेस हैं, ठीक है ना? अब समझ आ गई आपको, ठीक। और ख्वाजा आसिफ साहब ने असम्बली के फ्लोर पे कहा है कि इलेक्शन अभी तो मुझे वक्त पर होते हुए नज़र नहीं आते। आप समझ आ गया आपको, ठीक हो गया। अब उसके बाद वाली जो सूरत हाल है, राजा रियाज साहब का बड़ा अहम बयान आया है, और वो बयान ये है कि अगर हुकूमत चाहेगी तो हम उनके साथ तावन करेंगे इसी मौजूदा असम्बली की मुद्दत बढ़ाने के लिए। ख़ुद शहबाज शरीफ साहब, हुकूमत वाले भी, नून लीग वाले, जो शहबाज शरीफ साहब का ग्रुप है, वो सारे के सारे इनिशियली इसी ख्याल में कि जी 6 महीने इसी असम्बली, मौजूदा असम्बली की मुद्दत बढ़ा लें, ताकि आरिफ अलवी साहब भी खैर से घर चले जाएं माशाअल्लाह, और बंदियाल साहब भी चले जाएं, आ जाएं, फिर कादी फ़ायद ईसा साहब फिर इलेक्शन करा लो, ठीक है, समझ आ गया। और इतने तक ये जो IMF का मुआहदा, ये जो रूस का तेल, ये जो सारा कुछ चीज़ें, इनके असरात भी आने शुरू हो जाएंगे, और वो असरात नून लीग को फ़ायदा देंगे। अब समझ आ गया आपको ना? मामलात बड़े अहम हैं। अगर सिर्फ निगरान हुकूमत की मुद्दत बढ़ाई जाती है, जो कि इलेक्शन कमीशन बढ़ा सकता है, क्योंकि वो निगरान इलेक्शन कमीशन इसलिए बढ़ा सकता है, वो इलेक्शन कमीशन नई डेट दे सकता है इलेक्शन की, तो जब वो नई डेट देगा तो ऑटोमेटिकल निगरान हुकूमत की भी मुद्दत बढ़ जाएगी। जैसे पंजाब की बढ़ गई है, खैबर पख्तूनख्वा की बढ़ गई है। आपको समझ आ गई है, ठीक हो गया ना? और या फिर ये वाली असम्बली की मुद्दत, इसमें बातें बड़ी अहम हैं, मेरी और स्टोरीज रह जाएंगी, इसमें मैं आपके साथ और भी बहुत सारी चीज़ें शेयर करूँगा इंशाअल्लाह। ये अदालत 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को बाइज़्ज़त बरी करने का हुक्म देती है। ये फ़ैसला आ गया, लाहौर की एहतसाब अदालत का फ़ैसला है। ये कौन सा कि किस केस में बाइज़्ज़त बरी हुए हैं? आपको याद होगा, इसी केस में मीर शकीलुर रहमान साहब, जंग और जियो के मालिक, वो अंदर चले गए थे और बेचारे काफ़ी अरसे तक अंदर रहे थे। एक प्लाट की अलाटमेंट, और वो प्लाट को 1986 में अलाट हुआ था, और वो कहा था कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब उस वक़्त वज़ीर आला थे, तो उन्होंने कोई मिली भगत करके और वो प्लाट अलाट करवाया, और ये वो 34-35 साल पहले वाला प्लाट, और मीर शकीलुर रहमान साहब को भी अंदर रहना पड़ा था इतना अरसा, और खान साहब ने पूरा बुग़्ज़ निकाला था उनके साथ, ठीक, साथ नवाज़ शरीफ साहब। खैर, मीर शकीलुर रहमान साहब बरी हो गए थे 2022 में, 2020 में ये केस बना, और 2022 में बरी हो गए। नवाज़ शरीफ पे वो केस चलता रहा, उनको, वो उस वक्त चले गए थे वहाँ लंदन, लेकिन उनको मफरूर करार दिया गया। आज अदालत ने अपने फ़ैसले में लिखा है कि ये नवाज़ शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया, ये अदालत ने लिखा। अच्छा, बड़े वो आप फैसला पढ़े ना, बड़े आर्गूमेंटेटिव और बहुत ज़बरदस्त अंदाज में उन्होंने कहा ये सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की खिलाफ वर्जी हुई है। जब एक बंदा चला जाता है, उसको नोटिस, या तो पहले उनको नोटिस मिले ना, तो बाद में कहें कि जी वो चला गया है, भाग गया है, और फिर उसको मफरूर करार दें, तब तो है ना। उसको नोटिस ही नहीं मिला था, वो पहले चला गया, तो बाद में मफरूर कैसे करार दिया? ये तो जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं जो सेट किए हुए हैं फैसलों में, आपने उनकी खिलाफ वर्जी कर दी है। और साथ अदालत ने फ़ैसले में लिखा है कि पिछली हुकूमत यानी इमरान खान की हुकूमत ने दबाव डाला है, प्रेशराइज़ किया है नैब को कि वो जाली किस्म का रेफरेंस बनाए नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़। इसलिए ये अदालत 3 दफ़ा के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नवाज़ शरीफ को बाइज़्ज़त बरी करने का हुक्म देती है, और जितनी भी उनकी जायदाद की कुर्की हुई है, मुंजमद हुए हैं, उसको सबको फ्री करने का हुक्म देती है, गैर मुंजमद करने का। अब आप अंदाज़ा कीजिए इस मुल्क में क्या क्या होता रहा। स्टोरीज़ मेरे पास बड़ी अहम है भाई। वाइट हाउस को अचानक खाली क्यों कराना पड़ा? बड़ी मज़े की स्टोरी है भाई, माफ़ कीजिएगा। वाइट हाउस को, ये कल परसों की बात है,
उस वक़्त बाइडन साहब, उधर बाइडन नहीं थे, वो गालिबन कैंप डेविड में थे, कुछ छुट्टियाँ गुजारने गए होंगे या जो कुछ भी। तो वाइट हाउस में कहते हैं आना जाना बहुत सारे लोगों का होता है। अचानक ही कुछ लोगों ने या वाइट हाउस के अमले और इंटेलिजेंस वालों ने कुछ देखा कि उनको कोई सफ़ेद सी चीज़ पाउडर टाइप, बाद में उसको जो पता चला तो उन्होंने कहा यार ये तो कोकेन है। तो फिर बाद में उन्होंने सारे वाइट हाउस को खाली करा दिया और पता, अब ये नहीं पता कि वो कोकेन वहाँ पहुँची कैसे पहुँची, ये इतनी ख़तरनाक चीज़ है। फिर इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान में भी सरकारी या निजी इमारतें जितनी भी हैं, चाहे वो यहाँ इस्लामाबाद में हो या लाहौर में हो, ज़रा उनकी भी तलाशी ले ली जाए, है ना। ठीक है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ PTI सुप्रीम कोर्ट पहुँच गई। ये वही फ़ैसला है जिस फ़ैसले पर कल परसों PTI ने मिठाइयाँ खाई हैं, मिठाइयाँ बाँटी। अच्छा, पहले मिठाइयाँ बाँटी हैं, खाई हैं। जब वो फ़ैसले को पढ़ा ना, उसका रिटन फ़ैसला आ गया, जब वो फ़ैसले को पढ़ा तो फिर उसके बाद मिठाइयाँ और रसगुल्ले वो इधर ही फंस गए हलक में और कहा यार ये क्या चक्कर है। इन्होंने कहा जी वो तो फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो बस कलअदम करार दे दिया है और उसका सारा मुस्तरद हो गया, उनका वो जो सेशन कोर्ट ने जो दिया था ख़त्म हो गया सारा कुछ। मुबारक जी मुबारक, बाहर वकील साहब ने भी आके मुबारकें शुबारकें दे दी। बाद में पता चला भाई यार वो कलअदम नहीं हुआ, वो ख़त्म नहीं हुआ केस, वो तो दोबारा भिजवा दिया उसी जज को भी, आप सुनो और 7 दिन के अंदर फ़ैसला दो। ठीक है, अब हालांकि इनके पास एक ऑप्शन थी कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी आते, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये इंट्रा कोर्ट अपील करते, लेकिन नहीं आए, उधर नहीं गए, ये डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट गए। ठीक है, और आप देख लीजिएगा आज इमरान खान सुप्रीम कोर्ट गए हैं, कल परसों समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएगी उनकी दरख्वास्त और उसी वक्त बेंच भी बन जाएगा। और बेंच भी आप लिख लीजिएगा, या चीफ जस्टिस साहब होंगे या जस्टिस इजाजुल एहसन होंगे या जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी होंगे या मुनीब अख्तर होंगे। ये बेंच भी मैं आपको बता देता हूँ, और बेंच के साथ साथ जो फैसला आएगा वो भी आप खुद सुन लें, खुद देख लें। ठीक है ना। ये 55,000 केसेस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग हैं। इमरान खान की दरख्वास्त जाती है जैसे खाना भूल जाता है, नींदें उड़ जाती हैं जजेस की। फिर कहते हैं हम पे तनकीद क्यों होती है। कौम, मीडिया, सोशल मीडिया, ये डिजिटल मीडिया, इन मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म्स पर हम पे तनकीद क्यों होती है। सर इसलिए तनकीद होती है, ये जो 55,000 केसेस पड़े हैं वो शुदर हैं, उनके केसेस क्यों नहीं सुने जाते। इमरान खान की जाती है एप्लीकेशन, नीचे से ऊपर लग जाती है, 2 मिनट लगते हैं आपको और ऊपर लगाते। और मैं तो हैरान हूँ, सलाम पेश करता हूँ इस हुकूमत को जिसने इन जजेस की 2-2 लाख तनख्वाहें बढ़ा दी हैं, माशाअल्लाह। ठीक है ना। ज़रा गूगल कीजिए, पता कीजिए कि जो इंडिया का चीफ जस्टिस है उसकी तनख्वाह कितनी है। तकरीबन आप देख लें, ये तो अवेलेबल है, इसमें ऐसी कोई बात, मैंने पहले एक दफ़ा पूरा चार्ट बताया था। इंडिया की चीफ जस्टिस की तनख्वाह देखिए, वो कोई 2-2.5 लाख टोटल उनकी तनख्वाह है। जजेस की तो इससे कम है और हाई कोर्ट की जजेस की तो इससे भी कम है। ठीक है ना। इंडिया का मैं चीफ जस्टिस की, वो इंडिया जिसके रिज़र्व में 600 अरब डॉलर पड़ा है और हमारे पास टोटल 10 अरब डॉलर भी नहीं है। वहाँ इंडिया के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की जो तनख्वाह है वो टोटल 2-2.5 लाख, हमारे वालों का इजाफा 2-2-2.5 लाख हो गई है। ये हालात है। आज है भाई जनूबी कोरिया में, ये बड़ी दिलचस्प खबर है, सबक आमोज खबर भी थी। क्या मसला है जनूबी कोरिया में, मैं खबर पढ़ रहा था, क्योंकि खबर सियासत के साथ साथ ना मेरा वो ये है कि हर किस्म की इस तरह की खबरें आपके साथ डिस्कस की जाए। हर खबर में कोई सबक होता है, दिलचस्पी होती है। वह जनूबी कोरिया में एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, डेवलपिंग कंट्री है, कोई डेवलप्ड कंट्री नहीं है, लेकिन जनूबी कोरिया में जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर, माहिर अतफाल, ठीक है ना, डॉक्टर हैं बच्चों के अमराज के, माहिर अमराज अतफाल, वो उन डॉक्टर्स ने अपना पेशा छोड़ना शुरू कर दिया। कुछ ने पेशे तब्दील कर दिए, कुछ ने पेशे छोड़ दिए। और ये ऐसा नहीं है, 90% लोगों ने ऐसा किया। 90%, 90% लोगों ने, 90% डॉक्टर्स जो बच्चों के डॉक्टर्स, उन्होंने क्यों, उन्होंने कहा जी बच्चे पैदा करने इस मुल्क ने छोड़ दिए हैं, तो अब हम जो है ना इस तरीके से यहाँ बच्चों के लिए स्पेशलाइजेशन नहीं करेंगे। ठीक।
اور یہ ان کی پالیسی کچھ عرصہ پہلے تو وہ تھا، لیکن ابھی جو ہے ایک پہلے کچھ عرصہ تھا وہاں پر کہ ایک بچہ ایک ماں ایک بچہ، ابھی وہ بھی کم ہو گئی ہے، ایک ماں ایک بچہ بھی نہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب بچے ہی نہیں پیدا کریں گے وہاں پر عمر رسیدہ لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہو گئی ہے۔ تو یہ کچھ اور کنٹریز بھی ہیں، وہ بھی ہے، چائنا ہے، چائنا نے پہلے بہت سختی کی تھی، بعد میں کچھ تھوڑا بہت نا اس میں نرمی کی ہے، اس میں بہت ساری خرابیاں آ گئی تھیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جب یہ حالت ہے تو ہم اب حالات یہ ہیں، معاملات وہاں یہ خراب ہو گئے ہیں کہ ہفتے ہفتے دو ہفتے تک اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، چھوٹے بچوں کو ڈاکٹر نہیں ملتا۔ یہ دلچسپ بھی ہے، سبق آموز بھی ہے جی۔ جب آپ یہاں نیچر میں ہاتھ مارتے ہیں نا، قانون فطرت میں یہ ہاتھ مارتے ہیں، اور جس طریقے سے آپ جو ہے نا قانون فطرت کو اپنی مرضی کے مطابق موڑنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں پہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے طور پہ بہت سارے کانسیکوینسز ہوتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔